बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज है 3 जून बरोज़ बुध 2020। आज की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल गफ्फार। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अब चलते हैं आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात का धूप में काम करने वाले मजदूरों को दोपहर के औकात में 2.5 घंटे का वक्फा देने का ऐलान। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात का धूप में काम करने वाले मजदूरों को दोपहर के औकात में 2.5 घंटे का वक्फा देने का ऐलान किया गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर बराए इंसानी वसाइल नासिर बिन थानी अल हिल्मी ने ऐलान किया है कि मुमलिकत में 15 जून से 15 सितंबर तक धूप में काम करने वाले मजदूरों को दोपहर 12:30 बजे से 3 बजे तक वक्फा दिया जाएगा। वक्फे का ऐलान 2 जून को किया गया है, जिसका इतलाक 15 जून से 15 सितंबर तक होगा। वजीर बराए इंसानी वसाइल ने कहा है कि मजदूरों को गर्मी के मौसम की शिद्दत से बचाने के लिए ये फैसला किया गया है। ताहम इमरजेंसी में काम करने वाले मजदूरों पर हुक्म का इतलाक नहीं होगा। अलबत्ता उनकी कंपनियों को इस हवाले से तमाम तरह की एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा। उन्होंने कहा है कि इमरजेंसी में काम करने वाले मजदूरों को ठंडे पानी और जूस वगैरह फराहम किया जाए। इसके अलावा किसी भी मजदूर की सेहत खराब होने की सूरत में इब्तदाई तिब्बी इमदाद मौजूद होनी चाहिए, जबकि अगर कोई मजदूर 8 घंटे से ज़्यादा काम करता है तो अगले घंटे को एक्स्ट्रा घंटे में शामिल कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि जो फर्म इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करेगी उसे फ़ी मजदूर 5,000 दिरहम जुर्माना किया जाएगा और ये जुर्माना 50,000 दिरहम तक हो सकता है। वाज़ेह रहे कि मुत्तहिदा अरब अमारात में मजदूरों के हकूक़ का ख़ास ख्याल रखा जाता है और उन्हें हर तरह के इंसानी हकूक़ फराहम करने को यकीनी बनाया जाता है ताकि किसी इंसान की हक तलफी ना हो। इसके लिए हुकूमत ने सख्त कवानीन वज़ा किए हैं और उनकी खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने और सज़ाएँ भी दी जाती हैं। अब चलते हैं हमारी अगली अपडेट की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात में मई के दौरान कारोबारी लाइसेंस की तादाद 6,48,000 से तजावुज़ कर गई। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में मई 2020 के दौरान कुल जारी कारोबारी लाइसेंस की तादाद 6,48,684 रही, जो कि अप्रैल 2020 में मौजूद लाइसेंस की तादाद से 1,035 ज़्यादा है। ये बात कौमी इक़्तिसादी रजिस्ट्रार के आदाद व शुमार में बताई गई। लाइसेंस की तादाद में ये इजाफा हालिया आलमी इक़्तिसादी सुस्त रवि के बावजूद मुल्क में इक़्तिसादी सरगर्मियों के तसलसल का सबूत है। मुल्क की माशी सरगर्मियों के इस जायजे में रवां साल के आगाज़ से मुल्क में सबसे ज़्यादा जिस शोबे ने तरक्की की वो ई कामर्स है। मुल्क की मईशत और कारोबारी शोबों में अबू ज़ैबी और दुबई की अमारात का वाज़े बड़ा हिस्सा है और इस तनाजुर में ये दोनों अमारात मजमूई तादाद का 4.68% हिस्सा रखती हैं। मई 2020 के इख्तिताम पर अबू ज़ैबी और दुबई की तरफ से जारी शुदा लाइसेंस की कुल तादाद 4,43,766 रही, जिसमें दुबई का हिस्सा 3,55,000 और अबू ज़ैबी का हिस्सा 1,43,711 है। कारोबार के बाकी मादा लाइसेंस का इजरा शारजा, रासुल खैमा, फजेरा, अजमान और उम्मुल कवेम की तरफ से किया गया। अब चलते हैं हमारी अगली अपडेट की तरफ। अबू ज़ैबी में महकमा सेहत का गुंजान आबादी वाले मकामात पर कोविड-19 के मुफ्त टेस्ट करने का ऐलान। अब इस खबर की तफसील। अबू ज़ैबी के महकमा सेहत ने मुतअल्लिका अथॉरिटीज़ की शिराकत दारी से कौमी स्क्रीनिंग प्रोग्राम को मज़ीद वुसअत देने का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत ज़्यादा आबादी वाले मकामात पर कई रिहायशी कम्प्लेक्स वाले इलाकों में कोविड-19 के मुफ्त टेस्ट किए जाएंगे। इस मुहिम का मकसद अमारात में गुंजान आबादी वाले इलाकों तक ज़्यादा पहुंचकर अमाराती बाशिंदों की ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीनिंग करना है। 30 मई से शुरू होने वाली इस मुहिम में पहले रिहायशी कम्प्लेक्स के बारे में जायज़ा लिया जाएगा और इसके साथ कोविड-19 की मुफ्त स्क्रीनिंग मुहैया की जाएगी। इस मुहिम के दीगर मकासद में मुआशरे की भलाई और सेहत आमा को यकीनी बनाना है ताकि मुआशरे के तमाम तबकात को सेहत खिदमत तक रसाई मुयसर रह सके
اور ٹیسٹنگ کے عمل کو مزید باقاعدہ منظم بنایا جا سکے۔ یہ مہم اس مجموعی پالیسی کا بھی حصہ ہے جس میں اس وائرس کی روک تھام کرنا اور صحت عامہ کی حفاظت یقینی بنانا مقصود ہے۔ اب چلتے ہیں ہماری اگلی اپڈیٹ کی طرف۔ سعودی عرب سے پاکستانیوں کی واپسی، ایک دن میں 4 فلائٹیں۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ سعودی عرب سے پاکستانیوں کی واپسی کا عمل تیز کر دیا گیا ہے اور ایک دن میں 4 خصوصی پروازیں ریاض اور جدہ سے گئی ہیں۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز PIA کی 3 خصوصی پروازیں منگل کو ریاض سے پشاور اور ملتان پہنچی ہیں۔ جدہ سے سعودی عربین ایئر لائنز کی ایک خصوصی پرواز اسلام آباد پہنچی ہے، جبکہ ملتان جانے والی 2 پروازوں میں 140 اور پشاور جانے والی خصوصی پرواز کے ذریعے 250 مسافر سعودی عرب سے پاکستان پہنچے ہیں۔ پشاور جانے والی پرواز سے 16 پاکستانیوں کی میتیں بھی بھیجی گئی ہیں۔ پاکستانی سفیر راجہ اعجاز، ڈپٹی ہیڈ آف مشن اور کمیونٹی ویلفیئر اتاشی مسافروں کو الوداع کہنے کے لیے ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ یاد رہے کہ حکومت پاکستان نے کرونا وائرس کی وبا کے باعث سعودی عرب سے واپس آنے والے خواہش مند پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ اس سلسلے میں یہ جدہ سے 8ویں پرواز ہے۔ اب تک 1700 افراد کو پاکستان پہنچایا جا چکا ہے، جبکہ ریاض سے 8 پروازوں کے ذریعے 1434 پاکستانی واپس جا چکے ہیں۔ دمام سے بھی خصوصی پرواز کے ذریعے پاکستانی واپس گئے ہیں۔ ریاض میں سفارت خانہ پاکستان اور جدہ میں پاکستان قونصلیٹ PIA کے عملے کے تعاون سے سعودی عرب سے پاکستانیوں کی بحفاظت وطن واپسی کے انتظامات کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں اس وقت ہزاروں پاکستانی واپسی کے خواہش مند ہیں، جن میں سے بیشتر وزٹ یا بزنس ویزے پر آئے تھے یا ان کا خروج نہائی لگا تھا اور وہ سفری پابندیوں کی وجہ سے واپس نہیں جا سکے تھے۔ دریں اثنا دفتر خارجہ سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ PIA کی 3 پروازیں 530 پھنسے ہوئے پاکستانیوں اور 16 میتوں کو لے کر منگل کو ریاض سے پاکستان پہنچی ہیں۔ بیان کے مطابق ریاض میں قائم پاکستانی سفارت خانے اور جدہ میں قونصلیٹ جنرل نے 480 عمرہ زائرین اور 195 قیدیوں سمیت 4000 سے زائد پاکستانی شہریوں کو وطن واپسی میں معاونت کی ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے بیان کے مطابق سعودی عرب میں پاکستانی مشن پاکستانی تارکین وطن کے ساتھ مکمل رابطے میں ہے اور لاک ڈاؤن کی پابندیوں کے تناظر میں ان کی ممکنہ معاونت کی جا رہی ہے۔ ریاض میں پاکستان کے سفارت خانے کی درخواست پر پاکستانیوں کی واپسی کے لیے سعودی عرب جانے والی خصوصی پروازوں کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ مشنز نے انتقال کر جانے والے پاکستانیوں کی مقامی تدفین کے 40 کیسز میں بھی معاونت کی ہے، جبکہ اب تک 90 میتوں کو پاکستان واپس لایا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت کے تحت بیرون ملک پھنسے ہوئے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے وزارت خارجہ امور کوششیں جاری رکھے گی۔ اب چلتے ہیں ہماری آخری اپڈیٹ کی طرف۔ امارات واپسی، غیر ملکیوں کے لیے نئی ہدایات۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ امارات کی فیڈرل اتھارٹی فار آئیڈینٹی اینڈ سٹیزن شپ نے امارات واپسی کے خواہش مند تارکین کے لیے شرائط جاری کی ہیں۔ الامارات الیوم کے مطابق اتھارٹی نے غیر ملکیوں کو واپسی کے لیے طے کردہ ضوابط کی پابندی کرنے اب چلتے ہیں ہماری آخری اپڈیٹ کی طرف۔ امارات واپسی، غیر ملکیوں کے لیے نئی ہدایات جاری۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ امارات کی فیڈرل اتھارٹی فار آئیڈینٹی اینڈ سٹیزن شپ نے امارات واپسی کے خواہش مند تارکین وطن کے لیے شرائط جاری کی ہیں۔ الامارات الیوم کے مطابق اتھارٹی نے غیر ملکیوں کو واپسی کے لیے طے کردہ ضوابط کی پابندی کرنے کا کہا ہے۔ واپسی کے اجازت نامے کی درخواست کی منظوری سے قبل نہ ٹکٹ خریدیں، نہ واپسی کا ریزرویشن کروائیں اور نہ سفر کرنے کا خطرہ مول لیں۔ واپسی کے اجازت نامے کے اجراء میں کبھی تاخیر ہو جاتی ہے، اس کا خیال رکھیں۔ اجازت نامے کی منظوری ملنے پر ہی ریزرویشن کروائیں۔ درخواست میں مذکورہ واپسی کی تاریخ فرضی ہوتی ہے، حقیقی نہیں، اس بات کو مد نظر رکھیں۔ امارات واپسی کے خواہش مند مؤثر اقامہ ہولڈر تصریح دخول المقیمین حاصل کرنے کے لیے ویب سائٹ پر جا کر سمارٹ سروسز فارم فل کریں۔
अथॉरिटी ने बैरून मुल्क मुकीम तारकीन और मौसर इकामा होल्डर्स की अमारात वापसी का इजाज़तनामा हासिल करने के लिए मज़कूरा वेबसाइट मुख्तस कर रखी है। अथॉरिटी ने वेबसाइट पर वाज़ेह किया है कि वापसी का इजाज़तनामा हासिल करने के लिए इकामे की फ़ोटोकॉपी और पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी मुंसलिक करना लाजमी होगी। इकामा मौसर हो, दरख्वास्त देते वक्त अमारात से बाहर मुकीम हो और अमारात से बाहर जाने का सबब भी बयान करना होगा। दूसरी जानिब 4 फ़िज़ाई कंपनियों ने काहिरा से 4 खलीजी शहरों के लिए इतवार 31 मई से यौमिया परवाज़ें शुरू कर दी हैं। मिस्री जरीदे अल एहराम के मुताबिक इजिप्ट एयर, एयर कहरो, अल कुवैतिया और अल जज़ीरा एयर ने मिस्र में सियाहत और सेहत वगैरह की वजारतों के ताउन से वतन वापसी के ख्वाहिशमंद मसरियों को काहिरा पहुँचाने के लिए कुवैत से यौमिया परवाज़ें बहाल की हैं। फ़ज़ाई कंपनियों ने जिद्दा, रियाद और दमाम से भी मसरियों को काहिरा पहुँचाने के लिए यौमिया परवाज़ें चलाने का फ़ैसला किया है। खलीजी शहरों से वतन वापस जाने वाले मिस्रियों को करंतना में रखा जाएगा, जिसके अखराजात खुद मसरी शहरी बर्दाश्त करेंगे। याद रहे कि महकमा शहरी हवाबाजी ने 19 मार्च को सफरी पाबंदी लगा दी थी, अलबत्ता इससे एयर कार्गो और चार्टर फ्लाइट्स को इस्तिस्ना था ताकि सियाह अपना प्रोग्राम मुकम्मल करके वतन वापस जा सकें। अलावा अज़ीम फ़िज़ाई एम्बुलेंस और दाखिली परवाज़ों को भी इस्तिस्ना दिया हुआ है। दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट जो मैंने आपके साथ शेयर की, और मिलते हैं अगली अपडेट के लिए। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।